एक गांव में 4 दोस्त रहते थे। वो चारों बेहद निकम्मे और कामचोर थे। वो हर वक्त यही सोचते कि हमें कोई भी काम ना करना पड़े और खाने पीने और रहने की हर चीज़ मैसर आती रहे। इन चारों में जो भी सबसे बड़ा था वो बहुत चालाक और ज़हीन था। उसने लोगों को बेवकूफ़ बनाकर पैसे बटोरने का एक अजीब तरीका बताया। उसने कहा कि हम किसी दूसरे गांव चले जाते हैं, वहाँ के लोग हमारे लिए अजनबी होंगे और हम भी उनके लिए अजनबी होंगे। हम गांव के अमीर लोगों के पास जाकर झूठ मूठ की कहानियां सुनाएंगे और अपनी मजलूमियत बयान करेंगे। यूं हमें कुछ ना कुछ पैसे मिल ही जाएंगे। तीनों दोस्तों ने इस तरीके से इत्तेफाक किया। चुनाचा अगले ही दिन चारों दोस्तों ने सफ़र शुरू कर दिया। फिर वो अपने गांव से दूर दराज एक गांव में पहुंचे। वहां के अमीर लोगों के पास जाकर अजीबोगरीब झूठी कहानियां शुरू करते हैं और बाज़ दफ़ा अपनी मजलूमियत भी बयान करते हैं तो लोग उनको कुछ ना कुछ दे ही देते। जब ये चारों गांव के अमीर लोगों को अच्छी तरह लूट लेते और जब गांव के लोग इनकी चालाकी और मकारी को समझने लगते तो ये इस गांव से भागकर किसी दूसरे गांव में पहुंच जाते और वहां के लोगों को भी बेवकूफ़ बनाने लगते। इसी तरह करते करते इन्होंने बहुत सारा माल जमा कर लिया और इन्हें झूठ बोलने में भी बहुत महारत हो गई। एक दफ़ा ये चारों यूं ही सफ़र करते करते एक दूर दराज के गांव में पहुंचे। वहां एक होटल में इन्होंने देखा कि एक कोने में एक अमीर और कबीर ताजर बैठा हुआ है। उसके आसपास उसका कीमती सामान भी पड़ा है और इस ताजर ने कीमती लिबास भी पहना हुआ है। ताजर को देखकर इन चारों के मुंह में पानी भर आया और सब सोचने लगे कि किसी तरह इस ताजर का सारा माल हमें मिल जाए। और इन चारों में सबसे बड़े के जहन में एक तरकीब आई। फिर इसने ये तरकीब तीनों को बताई तो तीनों ने इस बात पर सर हिला दिए। चुनाचा ये चारों दोस्त ताजर के पास पहुंचे। सलाम दुआ के बाद इनमें से एक दोस्त ने ताजर से कहा, अगर आप रजामंद हों तो हम आपके साथ एक खेल खेलना चाहते हैं। खेल ये है कि हम सब एक दूसरे को झूठी कहानी सुनाएंगे और शर्त ये होगी कि इन झूठी कहानियों को सच कहना पड़ेगा। अगर इन कहानियों पर किसी ने झूठा होने का इल्ज़ाम लगाया तो वो हार जाएगा और उस हारने वाले का सारा सामान ले लिया जाएगा। ताजर ने कहा, वाह, ये खेल तो बहुत ही मज़ेदार होगा। मैं इसके लिए तैयार हूँ। अगर मैं हार गया तो ये सारा माल तुम्हारा हो जाएगा। चारों दोस्तों ने ताजर की ये बात सुनकर बहुत खुश हुए और सोचने लगे कि हम ऐसी ऐसी झूठी कहानियाँ इसको सुनाएंगे कि ये फ़ौरन पुकार उठेगा कि ये झूठी है, ये ऐसा नहीं हो सकता, और फिर हम जीत जाएंगे और इस ताजर का सारा माल कब्जे में ले लेंगे। ज़रूरी है कि हमारे पास इस खेल में गांव या होटल का बड़ा आदमी कोई मौजूद हो ताकि वो हार जीत का फैसला कर सके। ताजर ने कुछ सोचते हुए कहा। चारों दोस्तों ने इस बात से इत्तेफाक किया। चुनाचा गांव का एक चौधरी बुलवाया गया और वो इन पांचों के साथ बैठ गया। पहले दोस्त ने अपनी कहानी शुरू की और कहने लगा, मैं अभी अपनी माँ के पेट में ही था, यानी मैं पैदा भी नहीं हुआ था कि मेरी माँ और बाप सफ़र पर रवाना हुए। रास्ते में आम का एक दरख्त नज़र आया। मेरी माँ ने वहाँ खड़े होकर मेरे बाप से कहा, मुझे आम खाने हैं, आप दरख्त पर चढ़कर आम तोड़कर लाए। मेरे बाप ने कहा, ये दरख्त किसी और का है और आम भी बहुत ऊपर लगे हुए हैं, मैं इस पर नहीं चढ़ पाऊंगा। लिहाजा मेरे बाप ने इनकार कर दिया। मैं जो अभी एक छोटा सा बच्चा ही था, मुझे जोश आया। मैं चुपके से माँ के पेट से बाहर निकला और दरख्त पर चढ़कर आम तोड़ लाया और लाकर माँ के सामने पेश कर दिए और फिर वापस पेट में चला गया। मेरी माँ अपने सामने आम देखकर बहुत खुश हुई और मज़े लेकर खाने लगी। पहले दोस्त ने कहानी सुनाकर ताजर की तरफ सवालिया नज़रों से देखा। ताजर ने सुनते ही कहा, अरे वाह, क्या ही ज़बरदस्त कहानी है। माँ के काम आए, ये कहानी कैसे झूठी हो सकती है? नहीं, ये तो बिल्कुल सच्ची कहानी है। पहले दोस्त ने जब ये सुना तो मुंह बनाकर एक तरफ बैठ गया। अब दूसरे दोस्त की बारी आई। वो कहने लगा, मेरी उम्र अभी सिर्फ 6 साल की थी। मुझे शिकार खेलने का बेहद शौक था। एक दफ़ा मैं जंगल में गया, वहाँ अचानक दूर मुझे एक खरगोश नज़र आया। मैं उसके पीछे दौड़ पड़ा, यहाँ तक कि मैं उसके करीब पहुँच गया। जब मैं उसके करीब पहुँचा तो मालूम हुआ कि वो खरगोश नहीं बल्कि एक शेर है। शेर ने मुझे देखकर मेरी तरफ बढ़ना शुरू किया। अब तो मैं बहुत घबरा गया था।
میں نے شیر سے کہا دیکھو شیر بھائی، میں تو تمہارے پیچھے صرف اس لیے آیا تھا کہ مجھے لگا جیسے کہ آپ خرگوش ہوں، خدا کے لیے مجھے جانے دو۔ لیکن شیر نے میری بات نہ مانی اور دھاڑنے لگا۔ پھر مجھے بھی بہت غصہ آ گیا اور میں نے ایک زوردار تھپڑ شیر کو مارا۔ شیر وہیں دو ٹکڑے ہو کر مر گیا۔ ارے واہ واہ، کیا بہادری ہے، بندے کو ایسے ہی بہادر ہونا چاہیے، یہ کہانی بالکل جھوٹی نہیں ہو سکتی۔ تاجر نے دوسرے دوست کی کہانی سن کر اسے داد دیتے ہوئے کہا۔ اب وہ دونوں دوست جنہوں نے کہانی سنائی تھی، انہوں نے تیسرے دوست کو چپکے سے آنکھ ماری کہ کوئی بھی ایسی غضب کی جھوٹی کہانی سناؤ جسے تاجر فوراً جھوٹ مان لے۔ چنانچہ تیسرے دوست نے اپنی کہانی شروع کی۔ مجھے مچھلیاں پکڑنے کا بہت شوق تھا۔ اس وقت میری عمر صرف 1 سال کی تھی۔ ایک دن میں دریا کے کنارے گیا اور وہاں پانی میں جال ڈال کر میں بیٹھ گیا۔ کئی گھنٹوں جال لگانے کے باوجود ایک مچھلی بھی جال میں نہ آئی۔ میں نے پاس کھڑی مچھلیوں سے پوچھا کہ آج دریا میں مچھلی نہیں ہے کیا؟ ان مچھلیوں نے مجھے بتایا کہ 3-4 دنوں سے ایک بھی مچھلی نظر نہیں آئی۔ میں یہ سن کر حیران ہو گیا اور میں نے دریا میں غوطہ لگا دیا۔ دریا کی تہہ میں پہنچ کر میں نے دیکھا ایک بڑی مچھلی بیٹھی ہوئی ہے اور اس کے آس پاس کی تمام چھوٹی مچھلیوں کو بڑے ہی مزے سے کھا رہی ہے۔ یہ دیکھ کر مجھے اس بڑی مچھلی پر بہت غصہ آیا۔ میں نے اس بڑی مچھلی کو ایک زبردست مکہ مارا اور اسے وہیں ڈیڑھ کر دیا۔ پھر میں نے وہیں دریا کی تہہ میں بیٹھ کر آگ جلائی اور وہیں پر یہ مچھلیاں پکائیں اور پھر انہیں کھا کر دریا سے باہر آ گیا اور اپنا سامان لے کر گھر کی طرف چل پڑا۔ تیسرے نے کہانی سنا کر بڑی امید کی نظروں سے تاجر کی طرف دیکھا۔ تاجر نے کہا بہت اچھی کہانی ہے، دریا کی سب چھوٹی مچھلیوں کو آزادی دلائی، کتنا نیکی کا کام کیا، بلکہ سچی کہانی ہے۔ اب باری چوتھے دوست کی تھی۔ اس نے کہنا شروع کیا، میری عمر صرف 2 سال کی تھی۔ ایک دن میں جنگل میں گیا، وہاں کھجوروں کے بڑے بڑے درخت تھے، ان پر بہت زیادہ کھجوریں لگی ہوئی تھی۔ میرا بہت دل چاہا کہ کھجوریں کھاؤں، چنانچہ میں درخت پر چڑھا اور میں نے وہاں پیٹ بھر کر کھجوریں کھائیں۔ جب میں نے درخت سے نیچے اترنے کا ارادہ کیا تو مجھے لگا کہ میں نیچے اترتے اترتے گر جاؤں گا۔ میں درخت کے اوپر ہی بیٹھا رہا یہاں تک کہ شام ہو گئی۔ اچانک میرے ذہن میں ایک ترکیب آئی کہ کیوں نہ میں گاؤں سے سیڑھی لا کر اس کے ذریعے سے نیچے اتر جاؤں۔ چنانچہ میں گاؤں گیا، وہاں سے سیڑھی اٹھا کر درخت کے ساتھ لگائی اور پھر اس کے ذریعے سے نیچے زمین پر اتر گیا۔ اب چاروں دوستوں نے امید بھری نظروں سے تاجر کی طرف دیکھا کہ اب ضرور کہہ دے گا کہ نہیں یہ کہانی تو جھوٹی ہے، لیکن تاجر نے اس بار چوتھے سے ہاتھ ملایا اور کہنے لگا زبردست دماغ پایا، ایسی ترکیب تو کسی بھی ذہین آدمی کے ذہن میں ہی آ سکتی ہے، یہ تو بالکل ایک سچی کہانی معلوم ہوتی ہے۔ تاجر نے بات ختم کرتے ہوئے کہا، اب تو چاروں بہت گھبرائے کہ کہیں ہم ہار نہ جائیں اور ہمارا سارا مال تاجر لے اڑے۔ کہانی سنانے کی باری اب تاجر کی تھی۔ تاجر نے اپنی کہانی اس طرح سے شروع کی، میں نے بہت سال پہلے خوبصورت باغ لگایا تھا۔ اس باغ میں ایک سنہرے رنگ کا بہت ہی نایاب درخت تھا۔ میں اس کی خوب حفاظت کرتا اور اس کو روز پانی دیتا، یہاں تک کہ 1 سال کے بعد اس درخت پر 4 سنہرے رنگ کے سیب نمودار ہوئے۔ وہ سیب بھی بہت خوبصورت تھے، اس لیے میں نے ان کو کبھی نہیں توڑا اور درخت پر ہی لگا رہنے دیا۔ ایک دن میں اپنے باغ میں کام کر رہا تھا کہ اچانک چاروں سیبوں سے ایک ایک آدمی نکلا۔ چونکہ یہ چاروں آدمی میرے ہی باغ کے ایک درخت سے نکلے تھے، اس لیے میں نے ان کو اپنا غلام بنا لیا اور چاروں کو کام پر لگا دیا۔ لیکن یہ چاروں بہت نکمے اور کامچور تھے۔ ایک دن یہ چاروں بھاگ گئے۔ جب مجھے یہ سب پتا چلا تو میں بہت دکھی ہو گیا، لیکن خدا کا شکر ہے آج وہ چاروں غلام میرے سامنے ہی موجود ہیں۔ یہ کہانی سن کر چاروں دوست حیران ہو گئے اور کافی دیر چپ رہے۔ جب گاؤں کے بڑے چوہدری نے یہ سب کچھ دیکھا تو اس نے ان سب کو مخاطب کرتے ہوئے پوچھا، ہاں بتاؤ یہ کہانی سچی ہے یا جھوٹی؟ چاروں دوستوں کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو گئے۔ تاجر کی اس کہانی کو جھوٹ کہیں تو ان کا سارا مال تاجر کا ہو جاتا اور اگر سچ کہیں تو تاجر کا غلام قرار پاتے۔ چنانچہ چاروں دوست خاموش ہو گئے اور نہ ہاں میں جواب دیا اور نہ ہی نہ میں۔ گاؤں کے چوہدری نے ان کو جب چپ دیکھ کر تاجر کے حق میں فیصلہ کر دیا کہ یہ چاروں تمہارے غلام ہیں۔ یہ سن کر وہ چاروں تاجر کے قدموں میں گر پڑے اور معافیاں مانگنے لگے۔ تاجر نے چودھری سے کہا، یہ چاروں بھاگتے ہوئے میرا سارا سامان بھی اپنے ساتھ لے بھاگے تھے، چلو میں ان کو آزاد کرتا ہوں، لیکن ان کے پاس جو بھی مال ہے وہ میرا ہے۔ چنانچہ گاؤں کے چودھری نے ان چاروں دوستوں کے پاس جتنا بھی مال تھا وہ سارا تاجر کو دے دیا۔ وہ تاجر سارا سامان اور مال و دولت لے کر چلا گیا۔
ये चारों बहुत ही मायूस हुए। इन्हें अपने झूठ की नहायत बुरी सज़ा मिली। चारों दोस्तों ने ये फैसला कर लिया कि आइंदा कभी झूठ का सहारा नहीं लेंगे और मेहनत करके रोज़ी कमाएंगे। फिर वो चारों वापस अपने गांव चले गए और झूठ से सच्ची तौबा कर ली। उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हमारी वीडियो को लाइक कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए